जय माता दी। नमस्कार। नमस्कार जी, नमस्कार। कैसे हैं आप? हम ठीक है, आप? मैं ठीक हूँ। आज इस नवरात्रि के पावन दिन में आप सभी को नवरात्रों की बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सबको माता रानी की आरती आप सभी के लिए, ताकि हम सब इसमें जुड़े और इसे पूरा करें और माता रानी की आरती करें। और नवरात्रों की शुरुआत हो गई है। जय अम्बे गौरी, जय माता रानी की, बोल सच्चे दरबार की जय। जय अम्बे गौरी मैया, जय श्यामा गौरी, तुम को दिन जावत जगत को दिन जावत हरि ब्रह्मा। मांग सिंदूर विराजत टीको मृगमति को, मैया टीको मृगमति को, उज्ज्वल से दो मंगल नीति करत भैरो, मैया नीति करत
تالت جنگا اور باجت جمرو اوم جے امبے گوری تم ہی جگ کی ماتا تم ہی ہو برتا میا تم ہی ہو برتا بھکتن کی دکھ ہرتا بھکتن کی دکھ ہرتا دکھ سمپتی کرتا چار اتی شوبھت ور مدرا داری میا ور مدرا داری من وانچت پھل پاوت من وانچت پھل پاوت کیوت نر ناری اوم جے امبے گوری تھال ویراجت اگر کپور باتی میا اگر کپور باتی شریمال کے تمہیں راجت شریمال کے تمہیں راجت سجن جسد جوشی اوم جے امبے گوری امبے کی آرتی جو کوئی نر گاوے میا جو کوئی نر گاوے کہت سیوانند سوامی کہت سیوانند سوامی سکھ سمپتی آوے اوم جے امبے گوری Yeah.